बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैडम खदीजा एसपी सदर की सरबराही में सदर डिवीज़न ने बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा किया है। 4 करोड़ से ज़ायद मालियत का स्टोलन प्रॉपर्टी रिकवर की है। इस स्टोलन प्रॉपर्टी में हर वो चीज़ है जो अमूमी तौर पर चोरी होती है, जैसे ट्रैक्टर्स हैं, देहाती इलाकों से चोरी होते हैं, ट्रॉलीज़ हैं, और इसी तरह जो सोलर प्लेट्स हैं, मोटरसाइकिल रिकवर किए इन्होंने। तो मैं अप्रिशिएट करता हूँ एसपी सदर को, इनके डीएसपी साहबान को, इनके एसएचओ साहबान को। आप समझते हैं कि अर्बन पुलिसिंग से रूरल पुलिसिंग कदरे मुख्तलिफ भी है और मुश्किल भी है। इन्होंने जितने भी गैंग्स पकड़े हुए हैं वो ज़्यादातर ह्यूमन इंटेलिजेंस से और अपने एक्सपीरियंस की बुनियाद पे इन्होंने गिरफ़्तार किए हैं। जैसे अगर सिटी शुजाबाद की मैं बात करूं तो उन्होंने जो गैंग्स पकड़े हैं, चोरी का ट्रैक्टर बरामद किया। ऐसे ही एक आदमी ने कहा कि एक घर पे चोरी का ट्रैक्टर खड़ा है, लगता है कि वो स्टोलन प्रॉपर्टी है। इन्होंने जब उसको कब्ज़े में लिया, तहकीक की, तो इसी तरह हुआ। उससे ना सिर्फ वो ट्रैक्टर बरामद हुआ और भी बहुत सारी चीज़ें बरामद हुई। इसी तरह एक प्रोफेशनली इन्होंने एक आदमी सेलेक्ट किया जो रिकॉर्डेड था, पहले से वारदातें करता था और रेडी लगाता था फ्रूट की, और रात को चोरियां करता था। उसको भी इन्होंने इंटेरोगेट किया तो 12 मोटरसाइकिल उससे बरामद हुए। एक वारदात होती है जिसमें एक आदमी का सिर्फ चेहरा नज़र आता है सीसीटीवी से। इन्होंने इलाके के लोगों से उसके बारे में पता किया, उन्होंने बताया कि जो फलां आदमी है। जब उसको गिरफ़्तार किया तो उससे भी एक ट्रैक्टर ट्राली और 10 मोटरसाइकिल उससे बरामद हुए। गरज ये कि इनका जो प्रोफेशनलिज्म है वो वारदातें ट्रेस करने में इनकी हेल्प कर रहा है। अगर मैं बात करूं सीसीटीवी के ज़रिए से इन्होंने गैंग्स शनाख्त की हैं, उसकी भी एक बहुत बड़ी तादाद है। ये जो 4 करोड़ से ज़ायद मालियत की माली मसरूक़ा बरामद करना है, ये एक मुश्किल काम है, ख़ुसूसी तौर पर देहाती इलाकों में। तो मैं इनको अप्रिशिएट करता हूँ। एक गैंग ऐसा है जिसमें नशई थे, और नशइयों को जब इन्होंने गिरफ़्तार किया तो उनसे एक मोटरसाइकिल बरामद हुआ। जब इंटेरोगेट किया उन्होंने कहा जी हमारा तो काम ही है कि रात के वक्त हम जो है मोटरसाइकिल चोरी करते हैं। एक मुखबरी हुई कि मैकेनिक जो है वो चोरी की मोटरसाइकिलें ख़रीदता है। जब मैकेनिक को इंटेरोगेट किया उसने 6 या 7 लोगों की निशानदेही की। इस तरह पुलिस अगर प्रोफेशनली अपने इलाके में सर्वेलेंस करती रहे लोगों की, रिकॉर्ड याफ्ता लोगों की, या ऐसे लोगों की जो अमूमन अगेंस्ट प्रॉपर्टी क्राइम में मुलव्वस होते हैं, तो क्राइम कंट्रोल भी हो सकता है, रिकवरी भी हो सकती है, और अगली वारदातों को भी रोका जा सकता है। इनके प्रोफेशनलिज्म को मैं दाद देता हूँ, और मैं उम्मीद रखता हूँ कि इसी ज़ील के साथ, ये इसी शौक़ के साथ, इसी तरह ये इंसानियत की खिदमत करते रहेंगे और मुल्तान में क्राइम कम करने में अपना किरदार अदा करेंगे। शुक्रिया। माशाल्लाह, बहुत बढ़िया। आपने सर कितने मंथ की कार्रवाई है मैडम की होती होगी, इससे पहले की है? ये पिछले 3 महीने की कारकर्दगी है। रिकवरी में सर माल मवेशी भी है? माल मवेशी भी है। देहाती इलाके में उन्होंने बताया ना, पुलिसिंग ही मुख्तलिफ है। कैटल जो है उनकी रिकवरी करना एक अपहिल टास्क है, उसमें भी इन्होंने काम किया। 50% तो जलालपुर की है सर, अच्छी कार्रवाई है जलालपुर। देखिए 3 सर्कल्स हैं जो आज से 1 महीना पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसमें मखदूम रशीद वालों का बहुत अच्छा काम सामने आया था। बस्ती मलूक का जो काम है इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनकी कंट्रीब्यूशन भी है। हर शख्स जो है वो रिकवरी और स्टोलन प्रॉपर्टी की जो रिकवरी है उसमें अपना किरदार अदा कर रहा है। सर कम उम्र डाकू जो है उनका आजकल बड़ा यहाँ पर शहर के अंदर वारदातें वो कर रहे हैं। देखिए कम उम्र डाकू बिल्कुल ऐसा ही है। हमारा एक ना पुलिस में हम कहते हैं कि 80-20 का रूल है। 80% जो लोग होते हैं वो पुराने वारदाती होते हैं। 20% जैसे आप टीनेजर्स कह लें, न्यू एंट्रेंट हैं इस प्रोफेशन में, वो हैं पकड़े जा रहे हैं सीसीटीवी के ज़रिए से। बाकी जो हमारी टेक्नोलॉजी है, जहाँ ह्यूमन इंटेलिजेंस, जितनी भी टेक्नोलॉजी एडवांस हो जाए, ह्यूमन इंटेलिजेंस की अहमियत अपनी जगह पे रहेगी और आने वाले बरसों में भी इसी तरह रहेगी। सर चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर है औरंगाबाद, उन पर जो है वो रादगी का इल्ज़ाम लगाया गया है, कांस्टेबल आयशा ताहिर, इस बारे में क्या कार्रवाई की जा रही है और क्या कहेंगे इस बारे में? उसको ओहदे से हटा दिया है। मैडम कायनात की सरबराही में उसकी तहकीक हो रही है। जो भी चीज़ें सामने आएंगी इंशाल्लाह हम कार्रवाई करेंगे। सर मखदूम रशीद के इलाके में सर पचपन बिलाल के होते हुए मंशात पुरुषों में खात्मा किया गया।
جیسے ہی ان کا ٹرانسفر ہوگا تو دوبارہ سے مخدوم رشید کے علاقے میں منشیات فروش اپنے علاقے میں واپس آ گیا. سر کیا سمجھتے ہیں کہ ایسے چپ ناہلی ہے یا کچھ اور معاملات ہیں, کس طرح سے سر اس کو دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں منشیات والے ہمیشہ پکڑے جاتے ہیں. ایک منشیات فروش پہ 100 سے زائد مقدمات ہوتے ہیں, اور ستم ظریفی یہ ہے کہ 30 دنوں بعد دوبارہ وہ اپنے گھر پہ آ کے بیٹھے ہوتے ہیں. اگر وہ واپس آ گئے دوبارہ جیلوں میں جائیں گے, دوبارہ ان کے خلاف کارروائی ہوگی. منشیات کا کاروبار جو ہے انتہائی منافع بخش ہے, اور جیسے ابھی کارروائی ان کے خلاف ہو رہی ہے آپ کے علم میں ہے. انشاءاللہ کسی کے ساتھ کوئی رعایت نہیں ہوگی. وہ ایسے ہی ہوا ہوگا, کوئی بیل پہ آ گیا ہوگا, دوبارہ اس کی سرویلنس کرتے ہیں. اگر وہ دوبارہ اسی ایکٹیویٹی میں ہے, لامحالہ اسی میں ہوگا, تو وہ دوبارہ جیل جائے گا. سر چند دن سے نا شہر میں واردات بے پناہ ہو رہی ہے. کیا اس کی کیا کہیں گے آپ؟ یہ دیکھیں ہمارے پاس جو وارداتوں کی تعداد ہے 15 کے ذریعے سے آتی ہیں. 15 پہ جو واردات ہیں 15 سے 22 کے درمیان نمبر ہے, وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں. اگلی بات یہ کہ منشیات کے جو عادی لوگ ہیں وہ آرڈنری تھیفٹ میں ملوث ہوتے ہیں. ہم نے 300 جو ایڈکٹس تھے ان کے لیے پہلے ہمارا سینٹر چل رہا تھا. 400 ایڈکٹس کے لیے ہم نے نیا سینٹر قائم کیا ہے. اب میں آپ لوگوں کو چیلنج کرتا ہوں, کسی چوراہے پہ آپ کو ٹرانسجینڈر نہیں ملے گا, فقیر نہیں ملے گا, کسی پارک میں پڑا ہوگا آپ کو لاوارث نشئی نہیں ملے گا. جدھر سے بھی یہ نظر آتے ہیں ہمارے 2 گھنٹے ہم اسی پہ ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں کہ جی آپ چوراہے پہ شام کو جائے جانا سن سیٹ کے بعد, ٹریڈ سینٹرز کے باہر, مارکیٹس کے باہر اگر بیگرز ہیں ٹرانسجینڈر ان کو ہم گرفتار کرتے ہیں اور قانونی کارروائی کرتے ہیں. جو نشے کے عادی لوگ ہیں اسی طرح 2 گھنٹے کے لیے صبح اور شام کو ہمارے ایس ایچ اوز اور نکلتے ہیں سیکورٹی والے, ہم پکڑتے ہیں اور ان کا ہم علاج کراتے ہیں. بائی پاس چوک پر جو ہے وہ بیگرز بہت زیادہ ہوتے ہیں, گاڑیوں کے آگے آ کے رکتے ہیں, وائپر سے گاڑی کے شیشے صاف کرنا شروع کر دیتے ہیں. صاحبوں والا بائی پاس یہی میں کہتا ہوں آپ نشاندہی کریں, آج نہیں ہوں گے وہاں پہ, اسی طرح کسی اور کے پاس ہے مجھے ایک ٹیکس کریں. تو اگر ایسا کچھ ہے تو یہ دیکھیں گریجول ایکٹیویٹی ہے, روز کام کرنا ہے. ایک دن آپ بیگرز نہیں پکڑیں گے, اگلے دن وہ آئیں گے. ہم کانسٹنٹلی اس پہ کام کر رہے ہیں. اسی لیے آپ بھی اس شہر کے باسی ہیں, مجھے ایک جگہ بتا دیں یہاں پہ انہوں نے ناکہ لگا کے دیکھتے ہیں. اب لاہور جاتے ہیں ہر چوراہے پہ آپ کو ملتے ہیں, تو یہاں پہ بھی چوراہے موجود ہیں. کسی ایک چوراہے پہ ہمیں فقیر آپ دکھا دیجئے گا, کوئی ہائیڈ اینڈ سیک ہو سکتا ہے, نیا انٹرنٹ ہو جاتا ہے. پہلے میں جلال پور گیا ہوں, میں نے پہلی دفعہ دیکھا کہ وہاں پر موٹر سائیکل بائک پر جو ہے بڑی اچھی کارروائی منشیات فروشوں کو علاقے سے ڈھونڈے جا رہے ہیں. یہ پہلی دفعہ اس طریقے سے صدر اور سٹی کی کارروائی سامنے آئی ہے کہ دونوں ایس ایچ اوز آپس میں کمیونیکیٹ کرتے ہیں, جس سے فوری نشاندہی بھی ہو جاتی ہے اور جس کے تھانے کی حدود میں جو کچھ ہو رہا تھا وہ کارروائی کی جاتی ہے. میں خود جلال پور پیروالے تھانہ صدر میں گیا, جب میں ان دونوں کے آپس میں گفتگو دیکھی کہ فوری کارروائی کس کی حدود کی ہے اور اس پہ کام ہوتا ہے, تو اسی لیے یہ جلال پور کی کارروائی سب سے اچھی نظر آئی. بیسیکلی پولیس کا کام جو ہے ٹیم ورک کا ہے. اگر ٹیمز ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتی ہیں, انفارمیشن شیئر کرتی ہیں اور اکٹھے ہو کے ریڈ کرتے ہیں, تو پولیس کی کارکردگی جو ہے وہ بہتر ہو جاتی ہے. منشیات فروشوں کے لیے میرا میسج ہے کہ بہت کچھ کر لیا آپ نے, اب آپ تیار ہو جائیں, ہم آپ کے پیچھے ہیں. جو ایک گولی چلائے گا نا, جیسے پہلے ہوتا تھا کہ فائرنگ کی اور بھاگ گئے, تو گولی ان کی طرف بھی آئے گی انشاءاللہ. تھینک یو. آخری کوشچن ہے, آرٹس کونسل پارک کا سر یہاں پر جیسے مغرب ہوتی ہے یہ اوڈ برادری کے لوگ اور طالب وباش قسم کے سر ایک ہفتے میں 3 مرتبہ پولیس کو کال کر کے یہ چہلیے کو بلوایا ہوا, لیکن ان کا روک تھام کے لیے خدا کی وہاں پر خواتین آتی ہیں. میرا نمبر لے لیں آپ, جب ایسا ہو تو مجھے ٹیکسٹ کر دینا, پھر میں دیکھوں گا کون رہتا. جی کار کر لیں آپ, میں نے کب کار سے